फेस बुक कर अच्छा रुक जाइए रिकॉर्डिंग करना आप अपना फेसबुक खोलिए लाइव कर दीजिए इस नाते पाक की फरमाइश की गई है भाग जा रहे थे चक्कर ये इसलिए आप इस नातों के हवाले करता हूँ लाइव में डायरेक्ट दे देना तशरीफ आप लाए तशरीफ आप लाए तशरीफ आप लाए तशरीफ आप लाए कलियां भी मुस्कुराई गुलशन भी लहलाए तशरीफ आप लाए तशरीफ आप लाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी साहब के आने से पहले दुनिया का क्या माहौल था उसी को शायर ने इन दो मिसरों में बयान किया है कि पूरी दुनिया जुल्मत करा बन चुकी थी, हर तरफ जुल्म और जौर का बाजार गर्म था। थी चार सू जहां में जुल्म और सितम का झोंका, थी चार सू जहां में जुल्म और सितम का झोंका, फातिमा जहां से जब आप जग में आए तशरीफ आप लाए तशरीफ आप लाए कलियां भी मुस्कुराई गुलशन भी लहलाए है शान मुस्तफाई कंकर भी कलमा पढ़ ली। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मौजूदे की तरफ इशारा है। अबू जहल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुट्ठी में कुछ कंकरियां लेकर आया था कि अगर आप ये बता दें कि इसमें क्या चीज़ है तो मैं आप पर ईमान ले आऊँगा, मुसलमान हो जाऊँगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं ये बताऊँ कि मुट्ठी में क्या है, या मुट्ठी में जो चीज़ है वो बताए कि मैं कौन हूँ। इतने में मुट्ठी में जो कंकरी थी उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ना शुरू कर दिया। है शान मुस्तफाई कंकर भी कलमा पढ़ ली है शान मुस्तफाई कंकर भी कलमा पढ़ ली। अबू जहल जब नबी की खिदमत में लेके आए तशरीफ आप लाए तशरीफ आप लाए। हज़रात आका का तज़किरा चल रहा है, जरा जोरदार आवाज़ से जो है आपकी शान में दरूद पाक का नज़राना पड़ रहा है। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम पैदा हुए थे और आपका ये रिवाज था कि शरीफ घराने की औरतें प्रोग्राम हो रहा है बल्कि देहात भेज देती थी, वहाँ की औरतें देहात में उनका पालन पोषण क्या करती थी। तो इस मकसद से देहात की औरतें आई थी शहर बच्चे लेने के लिए, सबों ने बच्चे ले लिए, लेकिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहकर छोड़ दिया कि ये तो यतीम है, अगर मैं इनकी किफायत करूं, देख रेख करूं, दूध पिलाऊं तो इनका तो बाप है नहीं, मुझे पैसे कौन देगा। लेकिन दाई हलीमा उन्होंने जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद में लिया तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी मोहब्बत हुई कि वो आपको साथ लेकर वो चली गई। आई थी तो ऊँटनी बिल्कुल कमजोर थी, उनकी सहेलियां आगे हो जाती थी, बिल्कुल लावर और दुबली पतली ऊँटनी। लेकिन जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँटनी पर लेकर गई हैं तो ऊँटनी में इतनी जान आ गई, इतनी रफ्तार आ गई
کہ سارے قافلے والوں کو انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا اور تیزی کے ساتھ دور اڑاتی ہوئی وہ اونٹنی گزر جاتی ہے۔ یہ نبی اسماء صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت ہے۔ تو شاعر کہتا ہے فی حلیم فیک ناقا کمزور سب سے لیکن ماشاءاللہ ماشاءاللہ ناقا مانے اونٹنی فی حلیم فیک ناقا کمزور سب سے لیکن پیارے نبی کی برکت پیارے نبی کی برکت وہ برق بن کے جائے تشریف آپ لائے تشریف آپ لائے کلیاں بھی مسکرائی گلشن بھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ حضرات امام صاحب کی آواز سے خوش ہو کر جناب عمران صاحب کمیٹی ماشاءاللہ اور جناب رفیق صاحب نے کچھ نذرانہ بھیجا ہے۔ عمران صاحب نے 100 روپے، رفیق صاحب نے 50 روپے اور جناب محمد علی صاحب نے 100 روپے کا نذرانہ پیش کیا۔ اللہ قبول جی انشاءاللہ۔ تشریف آپ لائے تشریف آپ لائے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب توحید کا پیغام پھیلانا شروع کیا تھا کہ لوگوں ایک معبود کی پرستش کرو، ایک خدا کو مانو، اسی کی پوجا کرو، سینکڑوں معبودوں کو پوجنا چھوڑ دو، تو سارے لوگ دشمن ہو گئے تھے، اپنے پرائے ہو گئے، دوست دشمن بن گئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح سے لوگ ستانے لگے، یہاں تک کہ آپ کے قتل کے منصوبے بنائے جاتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ کبھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، وہ یہ کہہ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے چلے کہ ان کا دین تو روز بروز بڑھتا ہی جا رہا ہے، ان کے ماننے والے، ان کے فالوورز تو بڑھتے ہی جا رہے ہیں، اگر ایسی بات رہی تو پھر تو ہمارے باپ داداؤں کا دین جو پرستی وہ مٹ جائے گا۔ باضابطہ ایک میٹنگ ہوئی تھی اور یہ تیار ہو کر وہاں سے چلے کہ نہ رہے گی بانس نہ بجے گی بانسری، آج میں نعوذ باللہ محمد کا ہی سر قلم کر دوں گا۔ تو اسی واقعے کو شاعر نے اس مصرے میں بیان کیا ہے، سماعت کیجیے۔ نبی کا لے کر آئے عمر ارادہ، قتل نبی کا لے کر آئے عمر ارادہ، شان نبی تو دیکھو شان نبی تو دیکھو انسان بن کے جائے تشریف آپ لائے تشریف آپ لائے۔